वक्त हुकूमत बैठी है वो ये चाह रही हैं कि इमरान खान के ऊपर तासुर दिया जाए कि वो भी, इमरान खान भी उन्हीं की तरह चाह रहे हैं कि एनआरओ लेकर बाहर आएं। आपको ये भूलना नहीं चाहिए कि 1.5 साल से नहीं 2.5 साल से इमरान खान अपने केसेस का सामना कर रहे हैं। इन्होंने सबने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान मुल्क छोड़ के चले जाएं। इन्होंने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता 3 साल के लिए बाहर चले जाएं। फिर इन्होंने कहा आप 2 साल के लिए चले जाएं। फिर 6 महीने पे आ गए। फिर इन्होंने कहा कि आप ऐसे करें, हम आपको हाउस अरेस्ट में डाल देते हैं। फिर इन्होंने कहा कि आप अगर चुप रहें हमारी हुकूमत चलने दें। इन्होंने हर किस्म के, ये इस किस्म के सेकेंड हैंड, मतलब डायरेक्टली तो नहीं कहा, हमें भी किसी ने डायरेक्टली नहीं कहा, लेकिन हम इस किस्म के पैगाम हमें भी आए हैं, इमरान खान को भी आए हैं। जब इमरान खान अपने केसेस का 1.5 साल से जेल में बैठ के सामना कर रहे हैं और हम साथ उनके देख रहे हैं कि कैसे इमरान खान ने सब्र से केसेस का सामना किया है, तो अब ये क्यों तासर दे रहे हैं? और इमरान खान को वकीलों ने भी आके बताया, हमने भी उनको बताया कि बाहर मीडिया में ये तासर दिया जा रहा है कि इमरान खान के राब्ते बैकडोर और चैनल से भी हो रहे हैं। आज इमरान खान का पैगाम मैं आपको देती हूँ। उन्होंने कहा है कि वाजे कर दिया है, उन्होंने वाजे तौर पे कहा है कि सिवाय राब्ता कमेटी के जो उन्होंने अपॉइंट किया है, मुज़ाकराती कमेटी जो है, जो उनका काम है राब्ता करना हुकूमत की कमेटी के साथ, जिनकी शायद 1-2 मीटिंग्स हो भी चुकी हैं, कहते मैंने उनको वाजे तौर पे अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं। और आपको भी पता है कि हम 1 महीने से उनका मौक़िफ़ बाहर लेकर आ रहे हैं। उन्होंने 2 उनको पॉइंट एजेंडा दिया है। एक कि आप एक जुडिशल कमीशन कायम करें। इमरान खान आज से नहीं कह रहे, इमरान खान पिछले 1.5-2 साल से कह रहे हैं कि जुडिशल कमीशन कायम करें जो इन्वेस्टिगेट 9 मई का भी करेगी, जो इन्वेस्टिगेट जो आपके 26 नवंबर है उसको भी करेगी, और जो बीच में जितने लोगों को 10,000 12,000 जिन लोगों पे FIR हैं उनको भी इन्वेस्टिगेट करेगी। दूसरा इमरान खान का मुतालबा है कि जो बेगुनाह लोग जेलों में हैं उनको आप रिहा करें। उनका ख्याल ये है कि जो काम होना चाहिए ना NRO के थ्रू होना चाहिए, ना बैकडोर राब्तों से होना चाहिए। उनका ख्याल है कि लोग किसी माफी नामे के तहत बाहर ना आए। उनका ख्याल है कि वो बेगुनाह साबित हो, रूल ऑफ लॉ जिसको ये कहते हैं जुडिशल सिस्टम, उसके तहत अपने आप को बेगुनाह साबित करके बाहर आएं, ताकि उनका रिकॉर्ड दिखाए कि उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। ये इमरान खान का आज वाज़े पैगाम है। उन्होंने ये भी कहा है, इसी की नज़र में आप इस चीज़ को भी देख लें कि इमरान खान को 23 दिसंबर को सजा सुनाई जानी थी अलकादर केस में। 22 दिसंबर को हमें इत्तला मिलती है कि वो केस की जो सजा सुनानी है वो 6 जनवरी को हो गई है डेट। अब 2 दिन पहले टीवी के ऊपर हमें 1-2 दिन पहले पता चलना शुरू हो जाता है। हमें लॉयर्स को नहीं पता था, इमरान खान को नहीं पता था, किसी को नहीं पता था, लेकिन टीवी के किसी एंकर या किसी ने कहना शुरू कर दिया कि ये केस की सजा नहीं सुनाई जाएगी। इमरान खान ने आज इस पे भी वाज़ेह एक मैसेज भेजा है। उन्होंने कहा है कि आपकी गलत फहमी है कि मैं इसको, अगर आप डिले कर रहे हैं ये सोच के कि मेरी गर्दन पे आप तलवार लटका रहे हैं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। आप सजा सुनाएं, आप सजा सुनाएं जिस तरह आपने इद्दत केस पे सजा सुनाई। आप इस पे उसी तरह ही सजा सुनाएं जिस तरह आपने साइफर पे सुनाई। और आप अगर इस पे सजा सुनाना चाहते हैं, मैं चाहता हूं कि आप इस पे सजा सुनाएं, ताकि सारी दुनिया को पता चले कि ये क्या केस था। क्योंकि आज अभी तो ये जेल कोर्ट के अंदर है। ये जब केस की सजा आप सुनाएंगे तो लोगों को पता चलेगा कि आपने किस किस्म का केस बनाया था अलकादर का। आप लोगों के, दुनिया के आगे, पाकिस्तान में क्या दुनिया के आगे इसका मजाक बनेगा।
تو وہ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد اس پہ سزا سنائی جائے تاکہ اس کے بعد ہمارے لائرز اس کو ہائی کورٹ میں لے جائیں گے اس کیس کو. تو یہ غلط فہمی میں نہ رہیں نہ حکومت نہ جو یہ رابطہ کروا رہے ہیں کہ عمران خان کو کسی چیز کا ڈر ہے کہ اب القادر میں کیس کی سزا میں سے ان کو بری کر دیں. یہ ناجائز کیس ہے. یہ ایک چیریٹی کا ادارہ ہے القادر جس کے اندر مفت بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اگر یہ عمران خان کا جرم ہے وہ اس جرم کو قبول کرنے کو تیار ہیں اور اس پہ آپ ضرور سزا سنا دیں. یہ عمران خان کا پیغام تھا. دوسرا عمران خان نے کہا صرف 2 باتیں آج وہ کرنا چاہتے تھے. دوسرا ان کو بہت تکلیف ہے 26 نومبر کی جن کی شہادتیں ہوئیں ان کی بہت تکلیف ہے. جو ابھی ملٹری جیل سے نکل کر آئے ان کو ہم نے ایک بچے کا بتایا وزیر کیا نام ہے اس کا علی وزیر کا کہ ہم نے ان کی تصویریں دیکھی. لائرز نے بھی بتایا ہم نے بھی بتایا سلمان راجہ نے بھی بتایا کہ کس حالت میں وہ اس کو چارپائی کے اوپر نکال کے لے کر آئے اور کس حالت میں اس کے ان پہ کیا تشدد کیا گیا ہوگا جو اس حالت میں وہ بیچارے بچے نکل کر آ رہے ہیں. اس کی عمران خان کو بڑی تکلیف تھی سن کر. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو لوگ اس وقت تک لاپتہ ہیں اس کے اوپر کیوں نہیں آواز اٹھائی جا رہی. انہوں نے سخت ہدایت بھیجی ہے اپنے پارٹی کے لوگوں کو بھی کہ آپ بتائیں کہ کتنے ہمارے لوگ لاپتہ ہیں. آپ بتائیں کہ یہ کدھر ہیں. آپ ان کی تصویریں شائع کریں. لوگ ڈرے ہوئے ہیں. پنجاب کا تو پتہ ہے کہ ڈرے ہوئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے اگر کوئی لوگ مسنگ ہیں آپ ان کا ہمیں بتائیں لوگوں کو بتائیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو 26 نومبر کو ہوا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا. یہ نہ بھولیں گے اور نہ بھولنے دیں گے. اور یہ جو 26 کو لوگوں کے اوپر سنائپر سے فائرنگ ہوئی ہے پھر رات کو پورا آپریشن کیا گیا ہے اس کا کسی کو تو جواب دینا پڑے گا کہ بے گناہ لوگوں پہ جو احتجاج پرامن احتجاج کرنے آئے تھے جو اپنا حق آئینی حق استعمال کر رہے تھے ان کے ساتھ یہ ظلم کیوں ہوا. اور یہ اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ اس کی بات کبھی نہیں بیٹھنی چاہیے کہ کسی کو یہ لوگوں کی سوچ سے نہیں باہر جانا چاہیے کہ آج اگر یہ ظلم ہو سکتا ہے. کل ہمارے ساتھ پہلے جب 9 مئی ہوا تھا اس وقت 12 یا 16 لوگوں کی شہادتیں ہوئی تھیں تو لوگ اس وقت ڈرے ہوئے تھے اور کوئی آواز نہیں اٹھ سکی تھی کیونکہ ان کو ڈرایا اور دھمکایا جا رہا تھا. لیکن 26 نومبر کے بعد یہ حالات نہیں ہیں. ہم آواز اٹھائیں گے. ہم نے بہت مشکلات دیکھی عمران خان نے کہا لیکن اب وہ وقت نہیں ہے. اب ہم اس چیز سے نہیں ڈریں گے اور انشاءاللہ 26 نومبر کو کوئی نہیں بھولے گا. یہ عمران خان کا پیغام تھا. میں نے آج آپ کو دے دیا ہے. مہربانی. اچھا خان صاحب نے جو مذاکرات کو لے کے کیا ہوا ہے کہ 2 جنوری کو جو راؤنڈ ہوا ہے مذاکرات کا حکومت کے درمیان اور پی ٹی آئی عمران خان کی بنائی گئی ٹیم کے درمیان اس پہ انہوں نے کچھ آپ سے بات کی ہے؟ دیکھیں پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو یہ رابطے ہیں اگر وہ اس پہ کیا کہتے ہیں سنجیدگی دکھائیں گے. عمران خان نے یہ کہا اگر سنجیدہ ہوئیں گے تو وہ اس کو خود ہی چلائیں گے آگے تیزی سے. لیکن اگر وہ سنجیدہ اور وہ صرف یہ ٹائم گھسیٹ رہے ہیں یا اس کو کھینچ رہے ہیں تو اس کا تو حکومت کے اوپر انہوں نے جو 2 مطالبات کر رہی اب ان کے اپنے اوپر ہے کہ اگر وہ یہ نہیں کرنا چاہتے. ہاں یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کی طرف سے تو کوئی مطالبہ نہیں آیا ہے. عمران خان کے مطالبات گئے ان کی طرف سے کوئی مطالبہ عمران خان کے پاس ان کی کمیٹی ابھی نہیں لے کر آئی. مطالبہ دینے اس کے معاملے میں انہوں نے کچھ بات کی ہے جو لکھ کے مطالبہ دینے عمران خان نے وہ 2 مطالبات ان کے پاس تو کوئی ابھی ان کی طرف سے مطالبہ ان کی طرف سے یہ ان کی میٹنگ ہوئے گی تو وہ عمران خان سے میٹنگ کرنے دیں گے. وہ عمران خان کو آگے بتائیں گے اور پھر آگے چلے گی. وہ عمران خان سے میٹنگ ہی نہیں کرنے دیتے تو آگے کیسے چلائیں گے.